रब का मेहमान आया माहे रमजान, हुकूमत भी गरीब पर मेहरबान। निगहबान रमजान के बाद वज़ीर-ए-आज़म रिलीफ पैकेज भी आ गया। टोबा टेक्सिंग में बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जरिए रकूम की तकसीम। जिले में 2475 मुस्तहिक खानदानों को रकूम मिलेगी। 5000 की अदायगी के लिए स्पेशल काउंटर्स भी कायम। सूबाई हुकूमत ने चिन्योट के 41,000 से जायद घरानों की मदद की तो वफाकी हुकूमत भी पीछे ना रही। जिला के लिए मजमूई तौर पर 45 करोड़ से जायद की इमदाद की तकसीम जारी। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत 8000 खातीन को 5000 रुपए फी कश मिलने लगे। दोनों हुकूमती प्रोग्रामों से 50,000 से जायद अफराद मुस्तफीद। झंग में सस्ती चीनी के 3 स्टॉल फाल। खरीदारी के लिए शहरियों का रश। सैटेलाइट टाउन, मॉडल बाजार, तांगा अड्डा और तालाब कमेटी ग्राउंड में स्टॉल्स लग गए। शहरियों ने चीनी का कोटा 2 से बढ़ाकर 5 किलो करने का मुतालबा कर दिया। फैसलाबाद टीचिंग अस्पताल जाने वाली हामला खातीन के लिए अच्छी खबर। एक ही मकाम पर तशखीस से इलाज तक की सहूलत फराहम। अल्ट्रासाउंड, लेबॉर्ट्री और अद्वियात समेत तमाम सहूलियात लेबर रूम में ही मुयस्सर होंगी। वन विंडो ऑपरेशन के तहत इलाज की फराहमी शुरू। फैसलाबाद डिवीजन में चिकन, सब्जियों और सब्ज मसाला जात के दाम अंडर कंट्रोल। मांग बढ़ते ही फलों की कीमतें आम आदमी की पहुंच से बाहर। चिकन के सरकारी दाम 591, मार्केट में 650 रुपए किलो तक फरोख्त। प्याज 3, सब्ज मिर्च 5, टमाटर 6 और लहसुन की कीमत 10 रुपए कमी। खरबूजा 200, अमरूद 220, सेब 350 और स्ट्रॉबेरी 420 रुपए किलो, जबकि केला 300 रुपए दर्जन तक बिकने लगा। फैसलाबाद के हिलाल अहमद अस्पताल में शॉर्ट सर्किट से आतिशबाजी। ग्रीन मीटर पर काम करते सोलर पैनल कंपनी के 2 मुलाजिम झुलस गए। नर्सरी वार्ड में जेरे इलाज तमाम 14 नौमौलूद बच्चे अलाइट अस्पताल 2 मुंतकिल। एमएस मुख्तार अहमद रंधावा का कहना है कि आईसीयू वेंटिलेटर पर कोई बच्चा नहीं था। जी मेरे 4 बच्चे हैं, चारों बच्चों को मेरे दमा है। इनके पापा को भी दमे का मसला है, तो 3 बच्चों को मेरे थैलासीमिया है। इसलिए ये थैलासीमिया मेजर है 2 बच्चों को, तो एक माह में 2 बार या 3 बार हमें ब्लड लगवाना पड़ता है, तो बहुत मुश्किल होता है ब्लड लगवाना। कभी कभी तो हमारे पास किराया भी नहीं होता, हम पैदल मार्च करते हैं। 600-700 रुपये मैं मंडी से दिहाड़ी लेकर आता हूँ, वो भी मेरे आते सारे मेडिकल स्टोर पर बच्चों के लिए पैसे सारे लग जाते हैं। लेकिन बात ऐसा होता है जो दूध है ना बच्चों को रात को खाली फीटर मुंह में देने पड़ते हैं। फैसलाबाद में एक ही घर के 3 नन्हे फूल थैलीसीमिया का शिकार। किराए के घर में गुर्बत का राज। दिहाड़ीदार मजदूर बाप बेबस। घर का किराया दें या बच्चों को महीने में 3 बार खून लगवाएं। परेशान वालिदैन की आंखें छलक पड़ी। वजीर आला मरियम नवाज से दासरसी का मुतालबा कर दिया। तालीमी बोर्ड फैसलाबाद के जेर इंतजाम मैट्रिक इम्तहानात का चौथा रोज। डिवीजन भर में तलबा ने मॉर्निंग शिफ्ट में बायोलॉजी और कंप्यूटर साइंस का पर्चा दिया। इम्तहानी मराकिज की सिक्योरिटी के लिए पुलिस एहलकार भी तैनात। दूसरी शिफ्ट में बायोलॉजी और कंप्यूटर साइंस का पर्चा। दर्स निजामी के तलबा अल्फिका का पेपर भी देंगे। फैसलाबाद की यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस में वुमेन एम्पावरमेंट प्रोग्राम लॉन्च करने का फैसला। खातीन के तालीमी इदारों में डेवलपमेंट सेंटर्स बनेंगे। खातीन के हुकूक, हिफाजत, सेफ्टी कवानीन के बारे में आगाही दी जाएगी। और टेक्नोलॉजी के जदीद दौर में ईद कार्ड की रिवायत दफन होकर रह गई। ईद कार्ड की जगह मोबाइल फोन, फेसबुक, इंटरनेट ने ले ली। अहमदपुर सियाल के डाकिया को भी सुनहरी दौर की याद सताने लगी। कहते हैं ईद कार्ड पहुंचाने पर हमें भी ईदी मिल जाती थी। तालीमी बोर्ड फैसलाबाद के जेर इंतजाम मैट्रिक इम्तहानात का चौथा रोज। डिवीजन भर में तलबा बायोलॉजी और कंप्यूटर साइंस का पर्चा हल करने में मसरूफ। इम्तहानी मराकिज पर सिक्योरिटी के लिए पुलिस एहलकार भी तैनात। दूसरी शिफ्ट में दर्स निजामी के तलबा अल्फिका का पेपर भी देंगे। रमजान मुबारक में वफाकी हुकूमत का आवाम को रिलीफ। बिजली 2 रुपए 12 पैसे फी यूनिट सस्ती। बिजली सार्फिन को कमी का रिलीफ मार्च के बिलों में मिलेगा। नेपरा ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। आवाम ने बिजली की कीमत में कमी को मामूली करार दे दिया। बोले जब कीमतें बढ़ाते हैं तो 12-15 रुपए फी यूनिट इकट्ठी बढ़ा देते हैं। कमी सिर्फ 1-2 रुपए करते हैं जो ना इंसाफी है।
رمضان المبارک میں مہنگائی سے ریلیف دلایا جانے لگا، ٹوبہ ٹیکسنگ انتظامیہ کا سخت ایکشن، 2 روز میں گراں فروشوں کو 1,45,000 روپے کے جرمانے، ضلع بھر میں 306 دکانیں سیل، 65 افراد گرفتار، جھنگ میں بھی 84 پرائس کنٹرول مجسٹریٹ متحرک، ہر مجسٹریٹ پر 130 سے زائد انسپیکشنز کرنا لازم، خفیہ ایجنسیز کی رپورٹ سے بھی معاملت لینے کا فیصلہ، اوور چارجنگ پر مزید 4 افراد کے خلاف مقدمات درج کر لیے گئے۔ ماہ سیام میں شہریوں کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے ضلعی افسران متحرک، فیصل آباد میں ڈپٹی کمشنر ندیم ناصر نے ماڈل بازار میں رعایتی چینی اور آٹے کا سٹاک چیک کیا، ٹوبہ میں اے ڈی سی جی ذیشان لبھا نے اشیاء کی قیمتوں کا جائزہ لیا، کمالیہ اور جھنگ میں منافع خوروں کے خلاف کارروائی کی گئی۔ وزیر اعلیٰ کی جانب سے مستحق کا حق دہلیز پر پہنچانے کا سلسلہ مزید تیز، فیصل آباد انتظامیہ نے نگہبان رمضان پیکج کے تحت 79,000 سے زائد گھروں تک پے آرڈرز پہنچا دیے، چنیوٹ میں 3 روز کے دوران 22,000 افراد پے آرڈرز تقسیم، کمالیہ میں بھی پے آرڈرز کی تقسیم کا سلسلہ جاری۔ مستحقین کی حق تلفی کرنے والوں کے خلاف جھنگ انتظامیہ میدان میں نکل آئی، نگہبان رمضان پیکج کی رقم سے اضافی کٹوتی کرنے والے ریٹیلرز کے خلاف کریک ڈاؤن، 7 ریٹیلر شاپ سیل، ملزمان موقع پر گرفتار، مقدمات درج، ٹوبہ ٹیکسنگ میں ریٹیلرز 300 سے 400 روپے تک کٹوتی کرنے لگے، ڈپٹی کمشنر نے سخت کارروائی کا حکم دے دیا۔ حکومتی احکامات پر ڈاکٹرز کی چھٹی، ڈسپنسر نگہبان رمضان پیکج کے چیک تقسیم کرنے پر تعینات، فیصل آباد میں گورنمنٹ سٹی ڈسپنسریز کی حالت غیر ہو گئی، طبی مراکز پر صحت سہولت یا نہ ادویات دستیاب، وائر کیریئر، نائب قاصد اور سینیٹری ورکرز مریض چیک کرنے لگے، شہریوں کی زندگیاں داؤ پر لگ گئیں۔ فیصل آباد کے اکلوتے ورکنگ ویمن ہاسٹل کی قسمت جاگ اٹھی، خطرناک قرار دی جانے والی بلڈنگ کے لیے 1.5 کروڑ روپے کے فنڈز جاری، محکمہ بلڈنگ نے ہاسٹل کی تعمیر و مرمت کا آغاز کر دیا، رہائشی خواتین میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ پولیس افسران کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں میں نکھار، جدید آئی ٹی ٹول سے شناسائی کے لیے تربیتی ورکشاپ، چنیوٹ میں آئی ٹی ماہرین نے مختلف موضوعات پر تفصیلی لیکچر دیا، سی ڈی آر، ڈیٹا انالیسس، لوکیشن، جیو فینسنگ اور کرائم میپنگ پر بریفنگ دی۔ کمشنر مریم خان کی زیر صدارت بورڈ آف گورنر کا اجلاس، ڈویژنل پبلک اسکول اینڈ کالجز کی فیس میں 8% اضافہ، ایم پی اے عظما راجہ، ایڈیشنل کمشنر کوارڈینیشن عامر رضا اور دیگر شریک ہوئے۔ اور فیصل آباد ڈویژن میں سورج کی چمکتی کرنوں کا راج، موسم کھل گیا، صبح کے اوقات میں مطلع صاف، موسم بھی خوشگوار، موجودہ درجہ حرارت 13 ڈگری سینٹی گریڈ پر پہنچ گیا، آئندہ 24 گھنٹوں میں بارش کا کوئی امکان نہیں، محکمہ موسمیات نے سب بتا دیا۔